अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से हैं। दोस्तों बहुत ही प्यारा वीडियो लेकर आया हूँ सैयद कादरी साहब का। आजकल की जो नौजवान प्यार मोहब्बत की चक्कर में पड़ के अपना जिंदगी खराब कर रहे हैं, तो बहुत ही प्यारा सा बयान है दोस्तों सैयद कादरी साहब का। तो आइए दोस्तों इस पूरे बयान को सुनते हैं। बात आपसे कहूं, हमारे यहाँ बेटी की बड़ी इज्जत है। हमारे यहाँ बेटी की इज्जत बकरियों की तरह नहीं है, भेड़ों की तरह नहीं है कि नफ्स की प्यास बुझाने के लिए वो खुद ही ढूंढती फिरे। हमारे यहाँ ये शान है कि निकाह के लिए बाप ढूंढता है बेटी के लिए रिश्ता, माँ ढूंढती है बेटी के लिए रिश्ता, दादी ढूंढती है पोती के लिए रिश्ता, दादा ढूंढता है पोती के लिए रिश्ता, मामू ढूंढता है भांजी के लिए रिश्ता। अब आप कहेंगे एक रिश्ता इतने लोग क्यों ढूंढते हैं? उसकी वजह यह है, तवज्जो करें, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो काम मशवरे से होता है, मशवरे से काम करने वाला जलील नहीं होता। आपसे पूछना चाहता हूं, अरे घड़ी खरीदने जाते हो, चार दोस्तों को साथ ले जाते हो, मेरी कौम की बेटियां जो है वो मैचिंग दुपट्टा खरीदने जाती है तो चार सहेलियों को साथ लेकर जाती है और पूछती है बता कैसा लग रहा है। जब तक के चार सहेलियां तस्दीक ना करे दुपट्टा खरीदती नहीं। मेरे कौम के जवान घड़ी और जूता नहीं खरीदते जब तक के चार दोस्त से मशवरा ना हो जाए। कितने नादान हो तुम जो दुपट्टा दिन भर पहन करके शाम को उतार देना है, उसको खरीदने से पहले इतना सोच कर और इतने मशवरे कर के फैसले करते हो। और जिस शौहर के साथ जिंदगी भर दुपट्टा एक दिन ओढ़ना है सुबह से शाम, उसके लिए इतने मशवरे, उसके लिए इतनी सोच, उसके लिए इतनी फिक्र। और जिसको जिंदगी भर का साथी बनाना है, इंटरनेट पर उसके डायलॉग से मुतासिर हो जाते हैं, व्हाट्सएप पर उसके डायलॉग से मुतासिर हो जाते हैं, उसके सफेद चमड़ी से मुतासिर हो जाते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, क्या सफेद चमड़ी सब कुछ है? मैंने बहुत खूबसूरत लड़कों को देखा, 2 बच्चों के बाद उनकी शक्ल बदल गई। बहुत सी खवातीन को हम जानते हैं, बड़े हुस्न की मलिका थी, शादी के बाद ऐसी बीमार हुई कि चेहरा देखने के काबिल न रहा। और बहुत बड़ा तजुर्बा है लोगों को, सफेद चमड़ी पर जिंदगी के फैसले न करो, उसका फैमिली बैकग्राउंड भी तो देखो। जूते सिलने वाला तो नहीं है, पॉकेटमार तो नहीं है, चोर तो नहीं है, उचक्का तो नहीं है। और आप लड़की का फैमिली बैकग्राउंड भी तो देखो, कहीं उसके घर के लोग बदकार तो नहीं है, मोहल्ले से बिरादरी से निकाले हुए तो नहीं है। सिर्फ सफेद चमड़ी को क्या चाटोगे? जिंदगी भर पड़ी हुई है। हमारे यहाँ इस्लाम में एक चीज नहीं बल्कि 4 चीजें देखी जाती है, और 4 चीजों में भी सबसे अव्वलियत मजहब को दी जाती है, मजहबी शराफत को दी जाती है। हम अमीर और गरीब नहीं देखते, हम काला गोरा नहीं देखते, अल्लाह अकबर, और हम हसब और नसब भी ज्यादा नहीं देखते। हम ये देखते हैं अल्लाह रसूल का कितना वफादार है और अल्लाह रसूल की कितनी वफादार है। अगर वफा देख लेते हैं तो फिर हम कुछ और नहीं देखते, इसलिए कि जो खुदा व रसूल का वफादार होगा वो अपनी बीवी का भी वफादार होगा, और जो खुदा व रसूल की वफादार होगी वो अपने शौहर की भी वफादार होगी। आप गोरी चमड़ी देख करके हाथ दे बैठी, या आप हाथ दे बैठे, बाद में पता चला कि औरों से भी ताल्लुक है यार जनाब का, क्या करोगी? ऐसा हुआ, रोते हुए आते हैं, ऐसा हो गया, 2 बच्चे हो गए छोड़ के भाग गया, 4 बच्चे हो गए छोड़ के भाग गया, फिर कहां जाओगे? ये शैतानी फरेब है। ये अफेयर के, लव मैरिज के मामलात खत्म करो, शराफत से निकलो, ढूंढो, और तुम नहीं बड़ों को ढूंढने दो। क्यों? एक मिसाल आपको देता हूं। आपकी उम्र कितनी है? 20 साल, 22 साल, 25 साल, और आपके अब्बा की उम्र 40 साल है। आपके तजुर्बात 20 साल के, अब्बा के तजुर्बात 40 साल के, अम्मी के तजुर्बात 40 साल के। अब सुनो, माँ बाप क्यों ढूंढे? इसलिए कि माँ ने आपके बाप के हवाले से जो जुल्म उठाया है, तवज्जो करना, घर वाले रिश्ता क्यों ढूंढे? उसमें हिकमत क्या है? उसमें हिकमत क्या है?
اس لیے کہ بہت سے تلخ تجربات آپ کی امی کو ہے کہ آپ کے ابا مسٹیک کہاں کہاں کرتے ہیں۔ انسان گناہوں سے پاک تو نہیں ہے، معصوم تو نہیں ہے نا۔ ہر گھر میں مٹی کے چولہے جھگڑے فساد ہوتے رہتے ہیں۔ جو یہ کہے کہ میرے گھر میں میاں بیوی کا جھگڑا نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں جھوٹ بولتا ہے۔ اگر کوئی ادیب بھی بولے، کوئی خطیب بھی بولے، کوئی پیر بھی بولے تو میں نہیں مانتا، اس لیے کہ میری اور آپ سب کی امی جان ام المومنین عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں ہم حضور سے لڑا کرتے تھے اور حضور ہمیں منا لیا کرتے تھے۔ اور جب حضور کی بیویاں حضور سے لڑ سکتی ہے تو کون کس کی بیوی ہے اتنی شریف، جو امہت المومنین سے زیادہ معاذ اللہ کس کے پاس شرافت ہو سکتی ہے؟ جن کے بستروں پہ قرآن آتا ہے ان سے زیادہ شرافت کسی کے پاس نہ تھی، نہ ہے، نہ ہو سکتی ہے۔ ہماری امہت المومنین کی شان یہ ہے۔ تو گھر میں جھگڑا ہے، کسی نے یہ نہیں کہنا کہ میرے گھر میں نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی کہہ دوں کہ میاں بیوی کے جھگڑے میں جو لذت ہے، ہاں وہ جامون کے سرکے میں بھی نہیں ملے گی۔ جو لڑتے انہیں پتا ہے، اس لیے کہ لڑنے کے بعد ملنے کی جو لذتیں ہیں اس کو بیان ہی نہیں کیا جا سکتا۔ میں یہاں پر میری زبان حیا اس پہ خاموش ہے، لیکن آپ کو اپنے گھر کا تصور ضرور آ گیا ہوگا کہ لڑائی کے بعد وہ ملنے کا جو انداز ہے، بلکہ آپ کو ایک شعر پڑھ کے بہت زیادہ لمبی تقریر کو 2 مصروں میں سمیٹ دوں۔ روٹھنے کا سبب تو تم جانو، ہم تو مصروف ہیں منانے میں۔ روٹھنے اور بھی 2 مصرے ہیں کہ راز کھلتے گئے چھپانے میں۔ آگے کیا ہے؟ راز کھلتے گئے چھپانے میں۔ اور ایک مصرع اور ہے جس کو میں بھول رہا ہوں، جس کو تن کے سمجھ کے پھونک دیے، جس کو تن کے سمجھ کے پھونک دیے، وہی منزل تھی آشیانے میں۔ اس طریقے سے کچھ ہے اور پھر کہا ہے کہ روٹھنے کا سبب تو تم جانو، ہم تو مصروف ہیں منانے میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روٹھنے والے کو روٹھنے میں مزہ آتا ہے اور منانے والوں کو منانے میں مزہ آتا ہے۔ یہ ایک الگ سی بات ہے، لیکن بات اتنی ہے کہ آپ کی امی جان کو جو تلخ تجربات آپ کے حوالے، آپ کے ابا کے حوالے سے ہوئے ہیں، اب وہ جب داماد ڈھونڈنے نکلتی ہے تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جن پرخار وادیوں سے میں گزر کر کے بڑھاپے کی منزل میں پہنچی ہوں، میری بیٹی ان پرخار وادیوں سے نہ گزرے۔ اور آپ کے ابا جی کو یہ تجربہ ہے کہ جن معاملات میں نے دھکے کھائے ہیں، اب میرا بیٹا وہ دھکے نہ کھائے۔ تو میاں بیوی کے دونوں کے تلخ تجربات ملتے ہیں، تب کہیں جا کر کے گھر میں بہو آتی ہے۔ اور جہاں تجربات کی توجہ کرے، جملہ آپ غور کریں، جہاں تجربات کی شاہراہوں سے گزر کر بہو آتی ہے، پھر وہ نچانے کے لیے نہیں آتی ہے بلکہ وفا کرنے کے لیے آتی ہے۔ تجربات کی شاہراہوں سے جب کوئی داماد آتا ہے تو پھر اللہ اکبر، وہ تباہی کا دہانہ بن کر کے نہیں آتا بلکہ وہ وفا کا مجسمہ بن کر کے آتا ہے۔ اس لیے اپنے ماں باپ پر اس فیصلے کو چھوڑو، لیکن یہ بھی نہیں کہتا اس کو کوئی غلط رنگ نہ دے کہ بیٹی کی مرضی کے بغیر یا بیٹے کی مرضی کے بغیر جو چاہو کر دو، نہیں، ان کی مرضی شامل حال ہوگی۔ لیکن ڈھونڈنا ہم نے نہیں ہے بلکہ ڈھونڈنا گھر والے